अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, माजिद हुसैन हैदरी आपकी खिदमत में हाजिर है। इस वक्त लाहौर में मौजूद हूँ। मेरे साथ तुलसी भट्ट मौजूद हैं। इनकी बहुत सी आपने वीडियो सोशल मीडिया पर देखी होंगी। बहुत ज़्यादा इनके प्रोग्राम्स सोशल वर्कर्स ने किए और नाज़रीन इनके मुतल्लिक कुछ जानकारी आपके साथ शेयर करता चलूँ कि ये 10 साल की उम्र में शोबिस की दुनिया में ये आई। इन्होंने शोबिस से स्टार्ट लिया, डांस भी करते थे। इनका डांस बिल्कुल फहश गंदा, आपने देखा होगा सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा वीडियोस वायरल हुई थी और इन्होंने करोड़ों रुपए कमाए। नाजरीन, उन करोड़ों रुपए का क्या किया? आज से तकरीबन 3 साल कबल इन्होंने शोबिस इंडस्ट्री को खैराबाद कह दिया और अब इनकी ज़िंदगी फाकों से गुजर रही है और बड़ी मुश्किलात का सामना कर रही हैं। और जो महल्लेदार हैं, रिश्तेदार हैं, वो भी बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ करते हैं। मज़ीद जो इनकी कहानी है, इनकी ज़बानी जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम सलाम। सबसे पहले तो थैंक यू सो मच, क्योंकि आपको मैंने बड़ी मिन्नतों के बाद बुलाया है। हाँ, मैं आपके सारे प्रोग्राम देखती हूँ, आप हक वालों की आवाज़ उठाते हैं। अब आप ये मेरा इंट्रोडक्शन करवा रहे थे ना, तो मुझे ये सोच आ रहा था मैं क्या बोलूँ। अब मुंह थक गया, ज़ुबान थक गई बोल बोल के, लेकिन मतलब अजीब सी सिचुएशन। वो जो आपने शोबिस से लाखों करोड़ों रुपए कमाए, माल इकट्ठा किया, वो पैसे कहाँ गए? जिस रास्ते से आए उस रास्ते पे चले गए। अब्बू को जिगर का कैंसर हुआ तो मैंने अपनी सेविंग, अब्बू की सेविंग सारी उन पे लगा दी कि शायद अब्बू बच जाए। बहन भाई छोटे थे। 99 में मेरे साथ गलतकारी हुई। उसके बाद डायरेक्टर ने मुझे टीवी स्टेज ड्रामे की ऑफ़र की, तो मैंने जो भी करना पड़ा मैंने किया कि बहन भाई बच जाए, और अल्हम्दुलिल्लाह उनको बचाया, उनको ब्याया अपने घरों बारों में। वो आज मैं उनके दरवाज़ों पे भी जाने की रवादार नहीं। आपका भाई आ गया ना आपके साथ, रोना नहीं, रोना नहीं। बात ये है कि उनको शर्म आती है। मैंने मीडिया पे आवाज़ बुलंद की, मुझे लगा ना कि मेरी हक तरफी हो रही है, तो मैंने आवाज़ बुलंद की। मैंने किसी को गंदा तो नहीं किया, मैंने किसी के ऊपर उंगली तो नहीं खड़ी की, मैंने किसी के ऊपर तनकीद नहीं की, क्योंकि मेरी नज़र में मुझसे ज़्यादा गंदा कोई हो ही नहीं सकता। बहन भाइयों के लिए शर्मिंदगी बन गई, मोहल्लेदारों के लिए शर्मिंदगी बन गई, मुझे सेक्स वर्कर का नाम दे दिया गया। ठीक है, मैंने माजी में एक आध बार गलतकारी की होगी, लेकिन उस गलतकारी को बार बार दोहरा दिया गया। किसी दुकान पे कुछ लेने के लिए गई हूँ तो लोगों ने मुझे अजीब से नज़रों से देखा, ये तो सेक्स वर्कर है, इसके साथ कोई भी गंदी बात कर लो, इसका तो काम ही ये है। कहीं पे मकान लिया, एक रात सामान रखा, दूसरी रात सामान उठवा दिया गया कि जी मैं सेक्स वर्कर हूँ। भाई वो गलती थी, हो गई ना, माजी में गुजर गई। अब तो मैंने अपनी अलिफ से ये तक अपनी हिस्ट्री ज़िंदगी की टोटली बदल दी हुई है। अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे फ़ख्र है इस बात पे। वाद मैं वो खुसरी हूँ, ये आप लोग देख सकते हैं मेरे मुंह पे सुनते रसूल। ठीक है, और मैं आपसे दरख्वास्त करूँगी, शाम को जब आपसे मेरी बात हो रही थी तो मैंने आपको वेट पे क्यों लगाया था, याद है आपको? किसने लगाया था? आपने? मैंने लगाया था, लेकिन मैं क्या करने लगी थी तब? कुरान पाक पढ़ने लगी थी। ऐसी है कि मैं कुरान पाक ज़रा पढ़ लूँ, मुजाहिद भाई आप तब तक आ जाइएगा। अब तो मेरा मकसद सिर्फ नमाज है, कुरान है, रब है, उसका रसूल है, उसके अलावा मेरा कोई टारगेट नहीं है, मेरा कोई मकसद नहीं। हाँ, मुझे थोड़ी बहुत हेल्प आई, मैं क्यों झूठ बोलूँ। नीचे आप आए, आपने मेरे दरवाजे पे पड़ा हुआ काउंटर देखा ना? ये काउंटर है, लगाने के लिए मुझे जगह नहीं मिल रही। क्या करना चाह रही है काउंटर? नहीं मिल रही। मैं गंदगी हूँ। रहमत फरमाए, रोना नहीं है। ये नाज़रीन मैं आपको बताऊं कि आज से तकरीबन 3 साल कबल ये अल्लाह के अजाब से डर गई। इन्होंने दुनिया की शोबिस की रंगीन दुनिया को छोड़ दिया। इनको पता चल गया कि ये दुनिया फ़ानी है, एक ना एक दिन इस दुनिया से जाना है। इन्होंने अपनी आखिरत की तैयारी शुरू की और ये हर वक्त माशाल्लाह 5 वक्त नमाज भी पढ़ती हैं और कुरान मजीद भी पढ़ती हैं। ये तब्दीली आपकी लाइफ में कैसे रूनमा हुई?
وہ وحدہ لا شریک، وہ لا الہ الا اللہ، جو تمام باتوں کا معبود ہے، وہ خود اللہ رب العزت خود فرما رہے کہ اے میرے بندہ بشر، مجھے جیسا سوچو گے میں ویسا بن جاؤں گا، مجھ سے جیسی توقعات رکھو گے میں ویسا نواز دوں گا۔ میں نے اپنے اللہ سے اچھی توقع کی نا کہ یا پروردگار دو عالم، میرے ماضی میں مجھ سے جو غلطیاں کوتاہیاں ہو گئی وہ معاف کر دو میرے مولا، اور مجھے راہ پہ لگا دو، مجھے دین دنیا کی روشنی سے منور کر دو، میرا جنازہ جو ہے وہ انسانوں کی طرح ہو، میں 4 دن اپنی ماں کی خدمت کر سکوں، 4 دن میں اپنے اچھے اعمال جو ہے وہ اکٹھے کر سکوں۔ دیکھیں گناہ ثواب کو ایکول رکھنا بن چاہیے نا، یہ نہ ہو کہ گناہ جو ہے وہ بڑھ جائے اور ثواب کم ہو جائے۔ تو میں نے اگر گناہ کیے تو میں اچھائیوں کو بھی تو اس لیول پہ لے کے آنے کی کوشش کروں، لیکن لوگ مجھے مسلسل روکتے ہیں، مجھے دھمکیاں لگتی ہیں، مجھے مارا جاتا ہے، مجھے چوکوں میں ذلیل کیا جاتا ہے، مجھے میں کہیں مکان لوں مجھے کوئی مکان نہیں دیتا، میں کہیں باہر نکلتی ہوں، میں کسی ہوٹل پہ روٹی کھانے کے لیے جاؤں مجھے گندی نظروں سے دیکھا جاتا ہے۔ میں نے ایسا کیا کر دیا بھائی؟ پتہ نہیں آنے والے کال میں مجھے جنازہ دفن کرنے کے لیے مجھے تھوڑی سی جگہ بھی نہیں دے گا۔ میں نے ایسا کیا کر دیا؟ مجھے اتنا گندا کر دیا گیا پکڑ کے۔ دیکھنے والے ناظرین سے کیا مدد کے لیے اپیل کریں گے؟ سکے بہن بھائیوں کے گھر پہلے تو سالوں سال بعد چلی جاتی تھی، اب اگر کہیں بھول چوک کے جاؤں نا تو وہ ان کے محلے دار، سیکورٹی گارڈ ادھر ادھر سب عجیب نظروں سے دیکھتا، مطلب کوڑے کی طرح مجھے ٹریٹ کیا جاتا ہے، سب مجھے کوڑے کی طرح ٹریٹ کر رہے ہیں کہ میں ایک مطلب کوڑا۔ کیوں بھئی؟ میں کیا کروں؟ اب مجھے کسی نے تھوڑی سی ہیلپ بھیجی، میں نے تھوڑی سی ابھی کسی نے مجھے آفر کی کہ تلسی تم چاہو تو اتنا سا کمرہ بنا کے بیٹھ سکتی ہو، لیکن میں نے واضح انکار کر دیا کہ نہیں، یہ جو مجھے اتنے سے کمرے کے لیے آپ نے اتنی سی جگہ دی، اس پہ اللہ کی مسجد تعمیر کروا دی جائے۔ میں اس مسجد کو بنوانا چاہ رہی ہوں۔ جتنے دیکھنے والے ہیں، پاک نبی کے غلام، پاک نبی کے امتی، میرے اللہ کے پیارے سونے محبوب کو عشق کرنے والے، ان سب سے میری ہاتھ جوڑ کے درخواست ہے کہ میں اس اللہ کے گھر کو مطلب میں پاگل ہوں، مجھے ایک انتہائی طور پہ عشق ہے اس بات پہ کہ میں مرنے سے پہلے میرا جینا میرے اللہ کے لیے، میری موت میرے رب کے لیے، آگے بخشنا نہ بخشنا، سزا دینا پکڑ میں لینا، یہ اس وحدہ لا شریک کی رضا ہے۔ تو میں چاہتی ہوں کہ اس کام میں آپ لوگ میرا بڑھ چڑھ کے ساتھ دیں، بس اس کے علاوہ میری کوئی درخواست نہیں ہے۔ جی ناظرین، میں باقی میڈیا پرسنز کی طرح نیگیٹو کویسچنز ان سے نہیں کرنا چاہ رہا، جو تھا اسے بھول جائیں، جو ہے اسے قبول کریں۔ اب دیکھیں ان کے اندر کتنی تبدیلیاں رونما ہوئی ہیں، اور واقعی ایسے یہ عاشق رسول ہیں، عاشق مدینہ ہیں، اور خوبصورت انہوں نے باتیں کی ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو لوگ نماز نہیں پڑھتے، قرآن مجید نہیں پڑھتے، ان کو بھی پیغام دے تاکہ اپنی آخرت کی وہ تیاری کریں۔ اللہ میں اس ٹائم خالی پیٹ ہوں، روٹی نہیں کھائی ہوئی، اور پتہ ہے اندھیرے میں محبوب کو، رب کو، موت کو اندھیرے میں یاد کرنا چاہیے۔ میں روز رات کو سوتے وقت 5 منٹ اپنے آپ کو لاش کی طرح ٹریٹ کرتی ہوں، اپنے اوپر وہ آخری لمحات جب میں جنازے پہ لیٹی ہوں گی، اور اس ٹائم میرے اڑوس پڑوس میرے جنازے پہ آنے والے لوگوں کے کیا رویے ہوں گے، یہ سوچتے سوتی ہوں، پتہ نہیں صبح کھلے یا نہ کھلے۔ 5 وقت اللہ رب العزت خود فرما رہے ہیں، حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح، آؤ کامیابی کی جانب، آؤ نماز کی جانب۔ میں نے آپ کو نہیں بخشوانا، آپ نے مجھے نہیں بخشوانا، ہم لوگوں نے ان کو نہیں بخشوانا، ہم سب نے اپنے اپنے اعمالوں سے بخشنا۔ وقت نکال کے ایک نماز، صرف ایک، 5 نمازیں نہ پڑھے، 6 نہ پڑھے، 2 نہ پڑھے، 3 نہ پڑھے، ایک نماز، اور اس قرآن پاک کی کوئی بھی صورت پڑھ کے ترجمے کے ساتھ پڑھ لیا کرے۔ آپ کا دل، آپ کا وجود، آپ کی روح ٹھنڈی ہو جائے گی، آپ کو سکون ہو جائے گا انشاءاللہ۔ ناظرین، انہوں نے مجھے بتایا کہ میرے اوپر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے انسان مجھ پر تشدد کرتے ہیں، ہمیں غلط
निगाहों से देखा आदम- जाता है आदम- आदम तो क्या वो आदम की औलाद नजर रख रहा है। हमारे ऊपर तशद्दुद करती है, हमारे ऐबों पर नज़र रख रही है, तो हम ख्वाजा सिरा हैं, हमारा क्या कसूर है? आपको भी अल्लाह ने बनाया है, मुझे भी अल्लाह ने बनाया है। अल्लाह का हर वक्त शुक्र अदा करना चाहिए नाज़रीन। लेकिन इनकी जो कहानी है वो बड़ी दर्द भरी है, दर्दनाक है, आपने सुनी है। और मज़ीद मैं वो नहीं उस गहराई में जाना चाह रहा। ये कुछ अशार आपको सुनाएंगी, आप फील कर लेंगे ये कितनी बड़ी आशिकान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। अशार सुना। रखोगे दिल में अगर इश्क दरे मुस्तफ़ा का, तो बिनते ज़हरा भी दुआ करेगी। हुई लगन अगर सच्ची दरे अली से, तो रोज़े महशर भी कब्र भी हया करेगी। अपना दीन, अपना इस्लाम, अपना कलमा, अपना कुरान क्या कह रहा है, बस इस चीज़ को देख लें। एक दिन और तुम अल्लाह के पास से आए और तुम्हें अल्लाह के ही पास लौट के जाना। हमारी ज़िंदगी, माल, तंदुरुस्ती, हर चीज़ अल्लाह के कब्ज़ है। हमें अल्लाह को मनाना है, हमें अल्लाह को राज़ी करना है। मुझे जैसे वो ऑफ़र आई कि आप एक कमरा बना के बैठ जाए, मेरी जगह कोई और होता तो वो दस्ती बैठ जाता। लेकिन मैंने ये बात की कि नहीं, यहाँ पे एक छोटा सा अल्लाह, पूरी कायनात खड़ी हुई है अल्लाह के। नाज़रीन, आप इनकी बातों से, इनकी गुफ्तगू से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये वाकई आशिक रसूल ख्वाजा सिरा है। और इनकी माली मदद की जाए, इनकी माली हालत बहुत खस्ता है, बड़ी मुश्किल से इनकी ज़िंदगी गुजर रही है। इनकी वालदा साहिबा जिनकी उम्र 54 बरस है, वो भी काफ़ी अरसे से बहुत ज़्यादा अलील है। इनके घर में आए, इनका जो कॉन्टेक्ट नंबर है वो स्क्रीन पर शो हो रहा है। जितना हो सके सदका जारिया की नीयत से इनकी हेल्प करें। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, अल्लाह पाक आपको जज़ाए खैर दे। फ़िलहाल माजिद हुसैन हैदरी को इजाज़त दें। देखते रहें माजिद अली टेलीविज़न।